अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर सायरा इहसान क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट एक न्यू टॉपिक के साथ आज एक नया टॉपिक हम डिस्कस करेंगे, परफेक्शनिस्ट। परफेक्शनिज्म क्या है, वाई इट बिकम एनजाइटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस। एक सीढ़ी जो है वो परफेक्शनिज्म से शुरू होती है, एक परफेक्शनिस्ट बंदा बनता है, उसके बाद फर्दर डिफरेंट किस्म के साइकोटिक ड्रग्स जो हैं वो ड्रग्स जो हैं उनको लेना शुरू करता है। उसका रीज़न क्या है, इसमें एनजाइटी है, डिप्रेशन है, स्ट्रेस है। मानता नहीं है कि वो एक अपनी ज़ात को बाकमाल बनाना चाह रहा है, बाकमाल बनाने के पीछे वर्क कर रहा है, लेकिन अंदर ही अंदर अपने आप को घुटना, अपने आप को तकलीफ़ देना, स्ट्रेस देना, रातों को उठ के कोई ना कोई नींद की गोली ढूंढना, कोई ना कोई ड्रग जो है उसको यूज़ करना जिससे वो रिलैक्स फील करे। क्योंकि परफेक्शनिज्म एक इस तरह की ज़हनी मर्ज़ है, एक ऐसी बीमारी है जिसमें इंसान अपने से ऊपर किसी को नहीं देख सकता। उसको होता है कि सब उससे नीचे रहे, ठीक है? अपनी पर्सनैलिटी को सबसे अपर पे ले जाना और अगले को सबसे नीचे देखने की ख्वाहिश करनी, बाकमाल हसीयत बनना, बाकमाल रहने की कोशिश करनी, जिसमें इंसान सोसाइटी में सबसे अच्छे से अच्छा ड्रेस पहनने की कोशिश करता है, अच्छे से अच्छा उसके घर कोई मेहमान आता है, अच्छे से अच्छा खाना पकाने की कोशिश करता है। हालाँकि एक लेवल है, इसमें ये चीज़ बुरी नहीं है कि आपने एक अच्छा कपड़ा पहना हुआ है, आपने अपने घर पे मेहमानों को बुला के अच्छा खाना खिलाया है, नो, ये चीज़ बुरी नहीं है, गलत नहीं है, ये अच्छी बात है। लेकिन एक होती है इस तरह की सोच रखनी कि आपसे नीचे हों सारे, आपसे ऊपर ना जाएँ, आप महफ़िल में माने जाएँ, आपको सोसाइटी कबूल करे, आपको इस तरह कबूल करे कि आप जिधर बैठे आपकी तारीफ़ हो, आपको लोग अच्छा समझें, आपसे मोहब्बत करें। मोहब्बत इस तरह करें कि आपको देख के रश करें कि भई वाह! इस बंदे के घर जाते हैं तो वो 8-10 डिशेज़ जो है मुझे खाने की खिलाता है। इस बंदे की जो फलाने के जो कपड़े हैं, जो वो पहनता है, वो क्या कपड़े पहनता है, क्या वो खूबसूरत लग रहा होता है, ठीक है? ये चाहत जो होती है ना, ये इंसान को बहुत ज़्यादा जो है इस चीज़ के अंदर जो है वो घेर देती है, जिसमें आपकी एंग्ज़ायटी आ जाती है, आपका स्ट्रेस आ जाता है, आपका डिप्रेशन आ जाता है। अब देखिए परफेक्शनिज़्म जिन लोगों में पाई जाती है, वो महफ़िल के अंदर एंटर होते हैं, उन्होंने एक अच्छा कपड़ा पहना होता है। वो चारों तरफ देख रहे होते हैं कि भई कोई उनको उनके कपड़े को, उनके दुपट्टे को या मेल हज़रात कहते हैं कि उनके कुर्ता शलवार को या उनकी पतलून जो भी वो पहनते हैं, उसको सराहा जाए। ब्रांड कॉन्शियस होते हैं, अपने आप को ब्रांड के बारे में बार-बार लोगों से डिस्कशन करते हैं, बार-बार बताते हैं कि ये मैंने इस ब्रांड से लिया, ये मैंने इस ब्रांड से लिया। और अगर कोई और बंदा उनके ब्रांड को रद्द करके दूसरी अपने किसी पसंदीदा क्लॉथ्स को या अपनी किसी पसंदीदा चीज़ को या अपनी पसंदीदा ज्वेलरी के बारे में या किसी के बारे में डिस्कशन कर दे, तो इस तरह के लोगों को फ़ौरन गुस्सा चढ़ जाता है, दुःख होता है, तकलीफ़ होती है कि भाई ये क्या है? यानी कि मैं एक बात कर रहा हूँ, वो फ़ौरन यानी कि कह लें कि महफ़िल में वो अपने से आगे बढ़ के किसी की शिरकत, किसी की तारीफ़ जो है वो बयान नहीं कर पाते। अगर कोई चीज़ उन्हें समझ आती है तो वो कहते हैं कि भई ये हमने सिखाई है। अगर कहने का मतलब है कि अगर उनको हो कि उनसे अच्छा खाना कोई बना ले, तो उन्हें होता है कि नहीं भई मेरा खाना सबसे बेस्ट है, खा लेते हैं बहुत शौक से, लेकिन तारीफ़ के भूखे होते हैं, तारीफ़ करना वो पसंद नहीं करते किसी की। ठीक है? बहुत सारी ऐसी पर्सनैलिटीज़ को मैं जानती हूँ, जो मेरे पास बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं, जो कि फ़र्दर एक चीज़ से शुरू होती है, एक पार्ट से शुरू होती है, एक छोटी-सी एक बात से बात निकलती है, उसके बाद एक जो है डेवलप होनी शुरू हो जाती है पर्सनैलिटी में, एक कमाल हैसियत रखना, एक कमाल शख्सियत रखना, एक कमाल जो है पर्सनैलिटी की तरफ जाना, ऊपर, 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 ऊपर जाना, जिसमें वो अच्छे से अच्छा कपड़ा पहनने की कोशिश करता है, अच्छे से अच्छी गाड़ी को चाहता है, जिसमें वो दिन-रात एक कर देता है, मेहनत करता है, चाहे उसके पास पैसा हो, ना हो, लेकिन अपनी सिर्फ़ एक पर्सनैलिटी को बाकमाल बनाने के लिए, एक बाकमाल शख्सियत बनाने के लिए वो हर दुनिया का वर्क करता है। वो ये नहीं कहता कि वो जितने में है वो उतने में खुश रहना सीखे। बस उसने सोसाइटी में अपने आप को मनवाना है कि लोग मेरी तारीफ़ करें, लोग मुझे जाँचें, लोग मुझे पसंद करें और लोग मैं जिधर जाऊँ, जिधर बैठूँ सिर्फ़ मेरी बात हो रही हो। जिधर अपने एज ग्रुप में बैठे हों, जिधर किसी और की तारीफ़ हो जाए, साथ ही उनका चेहरा बन जाता है, साथ ही उन्हें गुस्सा आ जाता है, वो हाइपर हो जाते हैं। वो फिर फ़ौरन अपनी तारीफ़ें बयान करना शुरू कर देते हैं, नहीं मैं तो ये हूँ, मैं तो ये हूँ, मैं तो ये करता हूँ, मैं ये करती हूँ। जो कि फर्दर रफ्तार-रफ्तन जो है ये चीज़ एंग्ज़ायटी में चली जाती है, एक ज़हनी मर्ज़ में मुब्तला हो जाती है, दवाइयाँ खाना, गोलियाँ खाना, परेशान रहना, लेकिन इस चीज़ को एक्सेप्ट ना करना कि मेरे अंदर ये चीज़ है। देखिए, मैं अपनी सारी वीडियोज़ में यही चीज़ें शेयर करती हूँ कि अगर
انسان کے اندر کوئی بیماری ہے، کوئی ذہنی مرض ہے، کوئی پریشانی ہے، تو سب سے پہلے اس کو ایکسیپٹ کرنا سیکھیں کہ آپ کے ساتھ یہ مسئلہ ہے۔ دیکھیں ایٹ لیسٹ جو ہے ایٹ دا اینڈ آپ کی اپنی ذات جو ہے، آپ کی اپنی جان ہی آپ کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے؟ آپ اس کے اوپر اتنا بوجھ ڈالیں جتنا آپ کی جان جو ہے، آپ کا دل جو ہے، آپ کا ذہن جو ہے اس کو برداشت کر سکتا ہے، اس پہ کام کر سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اتنا اپنے آپ کو شو آف کریں جتنا آپ ایزیلی کر سکتے ہیں۔ دیکھیں پرفیکشن جو ہے وہ پرفیکٹ ذات اس دنیا میں کسی کی نہیں ہے، نہ ہو سکتی ہے۔ اور انسانوں کو خوش کرنا، انسانوں کو اپنی طرف مائل کرنا اور یہ کوشش کرنا کہ بھائی لوگ ہم سے خوش ہوں، تو یہ آپ بھول جائیں، لوگ کبھی کسی سے خوش نہیں ہوتے، لوگ کبھی آپ کو نہیں سراہتے، صرف وقتی طور کے اوپر آپ کا فائدہ اٹھاتے ہیں، آپ کو دیکھتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے یہ انسان میرے لیے فائدہ مند ہے، یہ میرے لیے اچھا کام کر رہا ہے، یہ میرے فلانے رشتہ دار کو اچھا کھانا کھلا رہا ہے، یہ مجھے اچھا کپڑا لے کے دے رہا ہے، یہ میرے ساتھ محفل میں چلے گا تو میری عزت ہوگی، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد جب ان کا مطلب نکل جاتا ہے تو وہ اس کو بالکل ایک دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال کے پھینک دیتے ہیں۔ اسی لیے اللہ کے بندوں صرف اپنے خدا کو خوش کرنے کی کوشش کریں، ان کے لیے کام کریں۔ ہر وہ جو چیز ہے جو کہ انسان کو میٹیرلسٹک بناتی ہے، جو کہ انسان کو معدنیات کی طرف اور یہ ڈفرینٹ قسم کی جو یہ جیولری، کپڑے اور یہ جو میٹیرلسٹک چیزیں ہیں اور یہ جو گاڑی، گھر، کار، یہ چیزیں جو ہیں یہ صرف فانی ہے، یہ دنیا فانی ہے، ہر چیز فانی ہے۔ ایک وقت آتا ہے جب ہر چیز کی ضرورت ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک لیول ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ بہترین انسان وہ ہے جس کے رویے میں لچک ہے، جس کے رویے میں فلیکسیبلٹی ہے۔ فلیکسیبلٹی والا انسان جو ہے وہ زندگی میں کبھی پریشان نہیں ہوتا، کبھی تکلیف میں نہیں جاتا، کبھی عذاب میں مبتلا نہیں ہوتا، کبھی وہ اپنے اپنوں کو خوش کرنے یا محفل میں لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ڈفرینٹ قسم کے ورکس نہیں کرتا، ڈفرینٹ قسم کے ٹاسک کو سر انجام نہیں دیتا، ٹھیک ہے؟ یہ دنیا ہے، اس میں انسان بن کر رہیں، اس میں آپ اس طرح بن کے رہیں جس طرح کہ بس ہم سب مہمان ہیں اور ہم نے ایک دن اپنے خدا کو منہ دکھانا ہے، ٹھیک ہے؟ اپنے لیے کام کریں، اپنے اوپر کام کریں، آپ سے بڑھ کر آپ کا کوئی نہیں ہے۔ ایک اچھی خوبصورت زندگی کا آغاز کریں، سب سے بڑھ کے اپنے سے زیادہ اپنے رشتوں کو اہمیت دیں، رشتوں کو محبت دیں، رشتوں کو پیار دیں، رشتوں کے ساتھ کام کریں، رشتوں کے لیے، لوگوں کے لیے ان کے دکھ کو، ان کے درد کو محسوس کریں، ان کے ہمدرد بننے کی کوشش کریں۔ کامیاب ذات وہ ہے، ٹھیک ہے؟ سٹیپ 1 پہ یہ چیزیں آتی ہیں، سٹیپ 2 پہ یہ آتی ہیں کہ اپنے آپ سے محبت کریں۔ سب سے پہلے آپ کی اپنے آپ سے محبت ہونی چاہیے، اپنے ذہنی صحت سب سے زیادہ ضروری ہے، اس کے بعد آپ کی جسمانی صحت سب سے زیادہ ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ جو انسان ذہنی طور پہ صحت مند ہے وہ جسمانی طور پہ بھی صحت مند ہے۔ پوائنٹ 3 میں جو چیزیں ہم لوگ ڈسکس کریں گے وہ کریں گے کہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اپنے آپ کو مت گرائیں، اپنے آپ کو مت تکلیف دیں، اپنے آپ کو مت سٹریس میں مبتلا کریں، اپنے آپ کو نہ انزائٹی اور ڈپریشن میں لے کے جائیں کہ بھئی آپ کی ذات کو پرفیکٹ سمجھا جائے اور اگلے کی ذات کو بالکل زمین کے اوپر گرا دیا جائے، ٹھیک ہے؟ آج ایک انسان کسی انسان کی نظروں میں اونچا لیول رکھتا ہے تو کل وہی انسان جو ہے وہ اسی انسان کی نظروں میں بالکل زمین پہ گرا ہوا ایک اس کی پرسنالٹی بن جاتی ہے۔ یہی چیزیں ہیں چھوٹی چھوٹی جو کہ انسان کو ذہنی مریض بناتی ہیں، ذہنی تکلیف میں مبتلا کرتی ہیں، اذیتوں میں جاتے ہیں۔ ڈپریشن سے ایک گیم شروع ہوتی ہے، اس کے بعد میجر ڈپریشنز آ جاتے ہیں، اس کے بعد ڈفرینٹ اینٹی سائیکوٹک جو ہیں وہ یہ ڈس آرڈرز آ جاتے ہیں، ایٹنگ ڈس آرڈرز، انزائٹی ڈس آرڈرز، اسٹریس ڈس آرڈرز، شیزوفرینک ڈس آرڈرز، اے لاٹ آف ڈس آرڈرز ہیں، ٹھیک ہے؟ بہتر یہی ہے کہ کھل کے اپنے ساتھ بات کریں، اپنے ساتھ کھل کے ریلیکس ہو کہ بھائی میں نے تو یہ کرنا ہے جس میں میری ذات کو سکون ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس چیز کا خیال رکھیں کہ جو آپ کر رہے ہیں اس سے اگلے کو تکلیف نہ ہو۔ اچھا کھائیں، اچھا پئیں، اپنی حد میں رہ کے اچھا پہنیں، اپنی حد میں رہ کے اچھی سواری کا انتخاب کریں، اپنی حد میں رہ کے اچھی جگہ جائیں، اچھی جگہ بیٹھ کے کھانا کھائیں، اپنے آپ کو خود ڈیٹ کریں، اپنے آپ سے محبت کریں اور کوشش کریں کہ آپ کی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، کسی کو غم نہ ہو، کوئی پریشان نہ ہو، کسی کو شکایت نہ ہو۔ جزاک اللہ۔